महंगाई के सताए आवाम पर एक और महंगाई का बम। ओगरा ने एलपीजी की कीमत में 2 रुपए इजाफा करके नया बम गिरा दिया। सरकारी रेट 115 रुपए फी किलो है। नोटिफिकेशन जारी। एलपीजी माफिया ने बेलगाम। दुकानों पर ब्लैक में 200 रुपए किलो फरोख्त होने लगी। एलपीजी 200 रुपए किलो होने पर हुकूमती मशीनरी का एक्शन। मुशीर वजीर आला पंजाब अक्रम चौधरी की जेर सदारत इजलास। मुनाफाखोरों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत। बहुत मुश्किल है सर, गैस मिलती नहीं है, महंगी बहुत है, सवारी पैसे नहीं देती हमें। गवर्नमेंट को चाहिए कि आवाम को रिलीफ दे। यही सिस्टम मियाँ साहब का दौर में था। खान साहब कहते थे तब्दीली का नारा खान साहब ने लगाया था, तो हमने भी खान साहब का वोट दिया है, उन्हें सपोर्टर हम, तो हमें कोई तब्दीली नज़र नहीं आई। जो एलपीजी की कीमत में इजाफा हुआ है, ये ड्राइवरों को कम आवाम पर ये बोझ पड़ेगा और आवाम जो है पहली जिंदा दरगोह हैं। और मेरी हुकूमत से अपील है कि वो लोगों को रिलीफ। सर्दी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही गैस नायाब हो गई। मुख्तलिफ इलाकों में गैस की बंदिश, शहरी अजियत का शिकार होने लगे। खातीन को खाना पकाने में दुश्वारी। शहरी होटलों से खाने खरीद कर खाने पर मजबूर। शहरी गैस लोड शेडिंग के खिलाफ सड़कों पर निकल आए। गैस आती नहीं, खाना कैसे पकाएं, शहरियों की दुहाइयां। घरों में इतनी परेशानी है, ना तो खाना पकता है। जब सुबह मर्द हजरात जाते हैं दफ्तर में तो खाना नाम की कोई चीज़ नहीं होती, और जब वापस आते हैं उसी वक्त भी कोई खाना वाना नहीं मिलता। बच्चे जो है ना वो बाजार का खाना खा खा के बीमार होते जा रहे हैं। ये हुकूमत का क्या फ़ायदा, हुकूमत को तो लाए तो खुशहाली आएगी, ये तो बर्बादी आ गई हमारे घर में, तो ना खाना है ना कुछ है, तो ऐसे हुकूमत का क्या फ़ायदा। बिल्कुल गैस नहीं आती, बच्चे हमारे सुबह इसी तरह बिना नाश्ते के जाते हैं, ना दिन ना रात ना दोपहर। इतनी हमारी आमदन भी नहीं है कि जो कि हम बाजार से अफोर्ड कर सकें। कोई तब्दीली नहीं आई, जैसे पहले था वैसे ही आज है। गैस नहीं आती, बिजली पानी गैस का हमेशा से मसला है, वही गरीबों के लिए ही मरना है। सफाई पहले की तरह नहीं हो रही, जो पहले इससे पहले हो रही थी ना वो सफाई नहीं है। कचरा भी नहीं उठाया जा रहा सही तरीके से। ये जो ड्यूटी स्टाफ है वो भी पूरी तरह नहीं आते। नहीं भाई जान, यहाँ पे सफाई हो ही नहीं रही, बिल्कुल नहीं हो रही। वो देखे कूड़े के ढेर लगे हुए हैं इधर, मच्छर गंदगी कितनी आम हुई। ये ड्रम देख ले, ये पड़े हुए हैं ना, यहाँ से गुजरना मुश्किल है, यहाँ पे गुजरना मुश्किल है। सफाई का इंतजाम सारा ही गंदा है, चाहते ही नहीं किन्ने किन्ने दिन। यहाँ इतनी स्मेल है कि गुजरना मुश्किल हो जाता है, और हर बच्चा हर लेडीज हर बुजुर्ग बंदा तंग है। ड्रमों से कूड़ा लटा लेते हैं, नीचे जो पड़ा आता है वो नहीं उठाते, वो उठाएंगे तो इस बाजार की सफाई होगी। कूड़ा करकट के पहाड़, गंदगी के ढेर, शहरे गुल तब्दीली की नजर। फंड्स खत्म, खजाना खाली, सफाई कंपनी देवालिया, बागों का शहर कचरा कुंडी का मंजर पेश करने लगा। तुर कंपनियों ने हाथ खड़े कर दिए, सफाई गाड़ियों ने कूड़ा उठाना छोड़ दिया। जगह जगह गंदगी से तापुन फैलने लगा, शहरी परेशान। वजीर बल्दियात के इजलास पर इजलास, वार्निंग, जुर्माने भी काम ना आए। LWMC ने पंजाब हुकूमत से 1 अरब 14 करोड़ रुपए मांग दिए। मुझे रिजल्ट चाहिए, एक गली ऐसी ना रह जाए जिसकी सफाई ना हो, एक शहर में एक भी कहीं पे कूड़ा नजर नहीं आना चाहिए, ठीक है। और जो आए आप उसकी खुद निशानदेही करें, और उसको साथ बंदे को आपका साथ का साथी जेड होगा उसको लान तान भी करें कि तेरी वजह से हमारा भी बेड़ा गर्क हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि जब मैं सड़क से गुजरता हूँ तो फिर मुझे ये नहीं पता होता ये किस जेडो की है। वज़ीर आज़म का 50 लाख घर बनाने का ख्वाब, अमली जामा पहनाने के लिए कानून ही बदलने का फैसला। रिहायशी, कमर्शियल, ज़रई और सनती जोन के लैंड यूज रूल्स में तब्दीली की जाएगी। नया पाकिस्तान हाउसिंग मंसूबा के तहत घरों की तामीर के लिए LDA एक्ट में तरमीम के लिए कमेटी तश्कील। शाह आलम सुपर एनिक मार्केट मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन की करोड़ों रुपए की नादहिंदा निकली। दुकानदारों को मुतअद्दिद नोटिस जारी कर चुके। आज से 427 दुकानों को सर्वमोहर किया जाए। लॉर्ड मेयर मुबशिर जावेद ने अहकामात जारी कर दिए। स्कूलों के तैराफ में 500 मीटर तक सिगरेट की फरोख्त और इस्तेमाल पर पाबंदी। सूबाई वजीर तालीम मुराद रास का प्राइवेट स्कूल्स मालिकान के साथ इजलास। स्कूलों में मंशियात की रोकथाम का लाया अमल तैयार। निजी स्कूलों के बच्चों के लिए ब्लड टेस्ट लाजमी करार। निजी स्कूलों को ड्रग फ्री कैंपस होने का सर्टिफिकेट हासिल करना होगा। डॉक्टर मुराद रास की गुफ्तगू।
شیخ زید اسپتال کے انتظامی امور کا معاملہ ہائی کورٹ نے بڑا فیصلہ سنا دیا شیخ زید اسپتال کے انتظامات وفاق کے سپرد حکومت کا بینا کی منظوری کے بغیر اسپتال کے انتظامات صوبے کے حوالے نہیں کر سکتی عدالت کا حکم سابقہ دور حکومت میں وفاق نے شیخ زید اسپتال پنجاب کے سپرد کیا تھا میو اسپتال میں ڈاکٹروں کی مبینہ غفلت سے پانچ سالہ بچی جان بحق پانچ سالہ نایاب کو گرم پانی سے جھلسنے پر اسپتال لایا گیا ڈاکٹرز کی لاپرواہی سے بچی دم توڑ گئی ورثہ کا الزام اسپتال انتظامیہ کے خلاف قانونی کاروائی کا فیصلہ پولیس نے ہلاکت سے متعلق تفتیش شروع کر دی شریف برادران کی مشکلات میں مزید اضافہ سانحہ ماڈل ٹاؤن کیس محکمہ داخلہ پنجاب نے جے آئی ٹی تشکیل دے دی آئی جی موٹر ویز اے ڈی خواجہ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کے سربراہ مقرر سیکرٹری داخلہ فضیل اصغر کا کہنا ہے کہ کمیٹی سانحہ ماڈل ٹاؤن کی تحقیقات کرے گی مجھے جیل کی بیرک سے باہر بھی نہیں نکلنے دیتے ملک کو ترقی دی موٹر وے بنائی مجھے یہ صلہ ملنا تھا ملک کو کہاں چھوڑ گئے تھے اور اب معیشت کا برا حال ہو گیا ہے نواز شریف کی پرشکوہ گفتگو نواز شریف سے پارٹی رہنماؤں کی ملاقات اندرونی کہانی لاہور نیوز پر آ گئی کوٹ لکھپت جیل میں قید نواز شریف سے اہل خانہ اور پارٹی رہنماؤں کی ملاقات مریم نواز کیپٹن صفدر حمزہ شہباز اور یوسف عباس ملاقات کے بعد واپس چلے آئے ایاز صادق رانا تنویر حسین زاہد حامد پرویز ملک سابق گورنر سندھ محمد زبیر سائرہ افضل تارڑ بھی جیل پہنچے نواز شریف خیریت سے ہیں ان کے حوصلے بلند ہیں مریم نواز کا ملاقات کے بعد ٹویٹ نواز شریف کو ایک دن دور سے دیکھا مزمحل دکھائی دیے وہ میری جیل میں ہی قید ہیں اور میری طرح ہی پریشان ہیں منشیات سمگلنگ کیس میں ملوث غیر ملکی ماڈل ٹریزا کی عدالت میں پیشی پر گفتگو میں نے کرسمس اور نیو ایئر رو رو کر گزار دیا امید ہے نیا سال میرے لیے خوشخبری لائے گا ٹریزا ہسکوفا نواز شریف کے چہرے پر مسکراہٹ مگر صحت پہلے سے خراب تھی ملاقات ڈپٹی سپرنٹنڈنٹ جیل کے کمرے میں کروائی گئی نواز شریف نے شعر و شاعری کی بتایا کہ وہ رات گئے تک مطالعہ کرتے ہیں مغلیہ دور کی کتابیں فراہم کرنے کی بھی فرمائش کی ملاقات کرنے والے لیگی کارکنوں کی گفتگو نواز شریف بڑے اطمینان سے جیل گزار رہے ہیں وزیر اعلیٰ سمیت 172 افراد کو ای سی ایل میں ڈالنا پی ٹی آئی کی بڑی غلطی ہے سابق گورنر سندھ محمد زبیر کی کوٹ لکھپت جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو ہمارے قائدین کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے پرویز ملک کا شکوہ خرم دستگیر بولے حکمران رعونت کا لہجہ اختیار نہ کریں نواز شریف کو عوام کے حق کے رہنمائی کی بات کرنے کی سزا مل رہی ہے تبدیلی سرکار میں بھی پرانی روایت برقرار ٹرائبل اتھارٹی جنوبی پنجاب وزیراعلیٰ کے ضلع پر مہربان سیوریج اور سڑکوں کی تعمیر کے لیے 8 ارب روپے کا بجٹ مانگ لیا فنڈ سے گلیوں کی پختگی سیوریج کے ناکاس سے آپ کی نئی لائنیں بچھائی جائیں گی پولیس اصلاحات بن گئی امتحان تبدیلی سرکار کا پولیس ریفارمز پر تیسرا بڑا یو ٹرن نتائج نہ دینے پر دوسری کمیٹی بھی ختم تیسری کمیٹی تشکیل صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت کی سربراہی میں 12 رکنی کمیٹی قائم سیکرٹری داخلہ آئی جی اور جسٹس ریٹائرڈ ظفر اقبال بھی شامل اور کھوکھر برادران کروڑوں کے مالک دکانیں پلاٹ مکان زمین جائیداد سب سامنے آ گیا سیف الملوک کھوکھر اور شفیع کھوکھر کے نام 3-3 گاڑیاں افضل کھوکھر بھی 2 گاڑیوں کے مالک نکلے ایکسائز نے ملکیت کا ریکارڈ اینٹی کرپشن کو بھجوا دیا